ट्रांसलेशन फ्रॉम उर्दू टू इंग्लिश. नॉर्मली ये होता है कि आपको उर्दू का आपको एक पैसेज दे दिया जाता है, यू जस्ट हैव टू ट्रांसलेट इट इनटू द इंग्लिश वन. कुछ देयर आर पर्टिकुलर रूल्स एज वेल फॉर ट्रांसलेशन, बट अगेन यू कैन हार्डली गो रॉन्ग इन दिस वन. अ गुड ट्रांसलेशन अगर आपके अच्छे आ जाती है तो इट विल गिव यू 5-6 मार्क्स विच इज़ गुड आउट ऑफ 10. ठीक है, विच इज़ कंसिडर्ड टू बी वेरी गुड मार्क्स. अच्छा, क्यों हम गलत करते हैं ट्रांसलेशन? कुछ बेसिक चीज़ें जो आपको बताना चाहूँगी. अगेन दिस इज़ अ ईजी कंपोनेंट ऑफ द प्रेसी पेपर. आपको एक नॉर्मली एक मोस्टली आपको एक आसान पैसेज देते हैं, यू जस्ट हैव टू कन्वर्ट दैट इनटू एन इंग्लिश वन. ठीक है, और उसको आप आसान अल्फाज भी इस्तेमाल कर लें तो कोई मसला नहीं होता. But what we do is we tend to use very difficult words, we tend to use very difficult expressions, जिसकी वजह से एग्जामिनर तंग आ जाता है और वो इवेंचुअली आपके मार्क्स काटने शुरू कर देता है. आसान चीज़ों को मेरी एडवाइस ये है हमेशा से कि आसान चीज़ों को कॉम्प्लेक्स मत बनाएं. जो चीज़ आसान है उसको ईजी ही रखें आप. ठीक हो गया? तो ट्रांसलेशन में देखेंगे कि 2-3 रूल्स हैं इसके, उसके अकॉर्डिंगली हम ट्रांसलेशंस करेंगे. इट्स नॉट फॉर्चुनेटली फॉर यू. पंक्चुएशन काफ़ी लंबा टॉपिक था, लेकिन प्रेसी काफ़ी लंबा टॉपिक है, कॉम्प्रिहेंशन लंबा टॉपिक है, but translation is not going to be a longer topic. I just have some of the slides on translation describing the rules और किस तरह से हमें attempt करना है. Please keep in mind कि आपने difficult लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करने. अगर आपकी ज़बान ही ऐसी है कि आप difficult लफ्ज़ आसानी से इस्तेमाल कर लेते हैं, then I don't have a problem, I don't have an issue. Neither will the examiner. But if you're trying really hard to be somebody who comes off as a very well-read person, then you are not only fooling yourself, but you're also fooling the examiner. And let me tell you that the examiner cannot be fooled very easily. So try to use simpler words and try to be as coherent as possible. ठीक है, अपनी translation में. Let's start. सबसे पहले रूल्स आ गए ट्रांसलेशन के. पहली बात तो ये कि ट्रांसलेशन अगेन एज ऑल ऑफ यू नो इज फ्रॉम उर्दू टू इंग्लिश. प्लीज़ डू नॉट एनीथिंग ऑफ योर ओन द ट्रांसलेटेड पैराग्राफ. ये नहीं हो कि भी बात वो कर रहा है कुछ ममालिक की, आप बात कर रहे हैं, आप स्पेसिफिक होकर पाकिस्तान के ऊपर ले आए. कोई भी चीज़ एक से दूसरी चीज़ आपने ऐड नहीं करनी. जिस तरह प्रेसी में मैं आपको समझाती हूँ कि आपने एडिशन नहीं करना किसी भी चीज़ का, कोई इन्फॉर्मेशन का, किसी ऑब्जेक्ट का, किसी फैक्ट का, किसी स्टेटिस्टिक का. ये कह के कि जी मे बी दिस विल इम्प्रेस द एग्जामिनर, सो मे बी आई शुड ऐड लाइक अ कपल ऑफ गुड facts or statistics. It will not impress the examiner. It will surely lead to your marks being deducted. ठीक है, तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप कुछ भी अपना ऐड ना करें. जिस तरह से पैसेज है उस तरह से एग्जैक्टली उसको आपने ट्रांसलेटेड वर्जन में कर लेना है. ठीक है, फिर टेंस जो है शुड बी एग्जैक्टली द सेम एज यूज्ड इन द पैसेज. अगर तो आपका पैसेज पास्ट टेंस में बात कर रहा है तो आप उसको पास्ट टेंस में लिखेंगे. अगर वो प्रेजेंट में बात करें तो आप उसको प्रेजेंट में लिखेंगे, और फ्यूचर में बात हो रही है तो फ्यूचर में ही लिखेंगे. द इम्पॉर्टेंट पॉइंट अंडरलाइनिंग दीज रूल्स इज दैट यू कैन नॉट चेंज द टेंस. मैंने टेंसेस का आपको सेपरेटली टॉपिक करवाया भी इसलिए ताकि आपको अंदाज़ा हो कि जी कौन सी टेंस इस्तेमाल करनी है. इसमें खैर इतना प्रेजेंट परफेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, इतना कॉम्प्लेक्स में जाने की ज़रूरत नहीं है कंटिन्यूस में या परफेक्ट टेंसेस में. लेकिन ये है कि इतना आपको आइडिया होना चाहिए कि भाई पास्ट टेंस की बात हो रही है तो आई एम नॉट गोइंग टू चेंज दिस इनटू फ्यूचर टेंस. उसने किया था को ये नहीं होना चाहिए दैट ही विल डू दिस टुमारो. इतना फ़र्क नहीं होना चाहिए. यू विल यूज़ द सेम टेंस. ठीक है. For difficult words, try to look for words that fit in the overall context. इसमें मैं ये कहना चाह रही हूँ कि अगर तो एक ऐसा अल्फाज है जिसका मतलब आपको बिल्कुल सर पैर भी आपको उसका नहीं पता, कुछ नहीं आता आपको इन्फर भी नहीं करना आ रहा, तो आप करेंगे क्या कि पूरा का पूरा पैसेज पढ़ेंगे और कॉन्टेक्स्ट में उसका मतलब किस तरह से इस्तेमाल हुआ है उसको आप समझने की कोशिश करेंगे और उसको फिर अपने अल्फाज में आप ट्रांसलेट करेंगे. ठीक है. अगर कोई ऐसा लफ्ज़ आ रहा है कि आपको कोई मतलब बिल्कुल ही आपको समझ नहीं आ रही कि भी इसका मतलब कि मैंने कभी ज़िंदगी में नहीं पढ़ा उर्दू का लफ्ज़, जो कि विच इज़ वेरी कॉमन और ये काफ़ी हम सबके साथ ही होता है. यू नो ऑल ऑफ अस आर नॉट वेरी प्रोफिशिएंट इन एनी पर्टिकुलर पैसेज, तो दैट्स फाइन इफ़ यू डोंट नो एनीथिंग. ठीक है. तो आप अगर आपकी उर्दू नहीं इतनी अच्छी या आप नहीं इस तरह से सही पढ़ सकते या समझ सकते कि क्या लिखा हुआ है तो आप बड़े आराम से अपने अल्फाज में इसको ट्रांसलेट कर सकते हैं. आप कॉन्टेक्स्ट को समझ के कर सकते हैं कि भाई कॉन्टेक्स्ट में किस तरह से सवाल हो रहा है, क्योंकि एक लफ्ज़ के बहुत मतलब भी हो सकते हैं. ठीक है. और मोस्ट प्रॉबेबली जब आप कॉन्टेक्स्ट में समझते हुए उसको ट्रांसलेट करते हैं तो यू टेंड टू या यू एंड अप बेसिकली राइटिंग द करेक्ट ट्रांसलेशन. ठीक है. तो फिर उसके बाद आप गलत ट्रांसलेशन नहीं कर सकते. ठीक है. अब हम चलते हैं अपने अगले रूल की तरफ. फॉलो द सीक्वेंस एज गिवन इन द ओरिजिनल पैसेज.
جو آپ کا سیکوینس اوریجنل پیسج کے اندر ہے آپ اسی کو فالو کریں گے. آپ کچھ بھی اپنے طریقے سے ادھر ادھر نہیں کریں گے. یہ نہیں ہے کہ پہلے اگر بات وہ کہہ رہا ہے کہ میں اٹلی گیا یا میں امریکہ گیا, وہاں پہ میں امریکہ میں نیو یارک میں مجھے ایک لڑکی ملی, تو آپ یہ نہیں پہلے لکھیں گے کہ جی ہی came across a girl in New York and نیچے آپ کا سینٹینس ہوگا جی کہ he went to America. یہ نہیں ہو سکتا. You have to follow that particular same sequence. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد you can use idiomatic expressions instead of the literal meaning but in the correct way and sense. اس میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ اگر آپ نے idiomatic expression استعمال کرنے ہیں, ٹھیک ہے, اگر آپ نے بہت زیادہ idioms استعمال کرنے ہیں, اگر آپ نے بہت زیادہ ڈیفیکلٹ لینگویج استعمال کرنی ہے, فریزل وربز استعمال کرنے ہیں, تھوڑا سا ایڈیومیٹک لینگویج سے آپ کو لگ رہا ہے کہ بڑے نمبر آ جائیں گے, تو وہ مسئلہ نہیں ہے, اور اس سے نمبر آتے بھی ہیں. ٹھیک ہے, اگر آپ تھوڑا سا مشکل لکھیں گے تو اس سے بالکل نمبر آ جاتے ہیں, لیکن اگر آپ کریکٹ سینس میں نہیں لکھ رہے تو آپ کے نمبر کٹیں گے. سو اٹس ویری امپورٹنٹ. اٹس ناٹ امپورٹنٹ ٹو یوز ایڈیومیٹک ایکسپریشنس بٹ اٹس امپورٹنٹ ٹو یوز دیم ان دا کریکٹ سینس. اور اگر آپ یہ نہیں کر سکتے تو دین پلے سیف. پلے سیف کرنے میں کوئی برائی نہیں ہے. Play safe and use the exact same words that are being used in the اردو والا پیسج. اسی کو ٹرانسلیٹ کر دیں. اس کے نمبر آپ کو ایک آدھا کم آ جائے گا نمبر اس سے, لیکن مسئلہ کوئی نہیں ہوگا. آپ کو بالکل نہیں کٹ جائیں گے. 0 سے بہتر ہے, ایڈیومیٹک ایکسپریشنز غلط استعمال کرنے سے بہتر ہے آپ 5 نمبر لے لیں, 1 نمبر کم, 6 نمبر نہ لیں, 5 نمبر لے لیں, لیکن اردو سے انگلش ایگزیکٹ اسی طرح سے ٹرانسلیٹ کر دیں. Again, there is no word limit for the translation passage. کوئی word limit نہیں ہے, لیکن کوشش کریں اتنا ہی رکھیں آپ, کیونکہ اگر آپ زیادہ لکھیں گے تو ظاہر ہے you must be adding something. اچھا جی, اب آگے ہم پاسٹ پیپرس کی طرف. سب سے پہلے آپ کا 2019 کا پاسٹ پیپر ہے. یہ انفارچونیٹلی بہت چھوٹا لکھا ہوا ہے, بٹ یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس 2019 کا ہے پیپر تو آپ اس کو کھول لیں اور ساتھ ساتھ پڑھتے جائیں. ٹھیک ہے, تو اس میں ہمارا پیسج یہ ہے کہ پاکستان افغانستان میں امن کے لیے پرعزم ہے, کیونکہ افغانستان میں امن پاکستان کے لیے انتہائی اہم ہے. ٹھیک ہے, پاکستان از ڈٹرمنڈ ٹو سیکیور پیس ان افغانستان. اب یہ بہت لٹرل مطلب میں کہہ رہی ہوں, بیکاز پیس ان افغانستان از امپورٹنٹ فار پاکستان. پاکستان کے لیے انتہائی اہم ہے, ایکسٹریملی امپورٹنٹ فار پاکستان. ٹھیک ہو گیا. تاریخی تناظر میں دیکھا جائے تو پاکستان اور افغانستان پڑوسی برادر اسلامی ملک ہونے کے ناطے تاریخی, ثقافتی, لسانی رشتوں میں جڑے ہوئے ہیں. اچھا جی, اب وہ کہہ رہے ہیں کہ if looked at from a historical perspective, اگر آپ historical perspective سے دیکھیں, then Pakistan and Afghanistan are joined together with respect to تاریخی which is historical, لسانی which is cultural and which is linguistic, and ثقافی which is cultural. ٹھیک ہے, رشتوں میں جڑے ہوئے ہیں. یہ رشتے اٹوٹ ہیں, دونوں کا انحصار ایک دوسرے پر ہے اور دونوں الگ الگ رہ بھی نہیں سکتے. ٹھیک ہے, اٹوٹ کیا, these relations are inalienable with both countries dependent on one another. ٹھیک ہے, یا literal sense میں کرنا ہے تو neither can live without the other. ٹھیک ہے, یا آپ نے different sense میں کرنا ہے تو neither can live without the other. پاکستان کا موقف روز اول سے یہی رہا ہے کہ افغان مسئلے کا سیاسی حل نکالا جائے. From day one, Pakistan's stance has been that a political solution to Afghanistan must be found. ٹھیک ہے, ایون چائنا سپورٹس دس ویو. اس کا ہم نے کس چیز کو کیا ہے ٹرانسلیٹ, اس موقف کی حمایت چین بھی کرتا ہے. ٹھیک ہے, اس ضمن میں چین نے کہا ہے کہ افغان تنازع کا افغان قیادت پہ ہونے والا امن مذاکرات سے ہی حل ممکن ہے. چائنا has said this in this context that افغان problem کہ افغانستان کا جو مسئلہ ہے that can only be solved through negotiations involving the افغان government. ٹھیک ہے, اس کے بعد وہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان اور چین اسٹریٹجک شراکت داری کے لیے افغان تنازع کو مذاکرات کے ذریعے حل کرنے میں اپنا کردار ادا کریں گے. ٹھیک ہے, پاکستان اور چین جو ہے بیسکلی اپنا جو امپورٹنٹ آپ کہہ لو کہ اپنا جو کردار ہے یا اپنا جو رول ہے وہ ضرور اس میں ادا کریں گے. play their part in basically bringing peace to Afghanistan. This is what they're trying to say. ٹھیک ہے, اس کو آپ اپنے لفظوں میں ٹرانسلیٹ کر لیں, لٹرل مطلب میں ٹرانسلیٹ کر لیں, کوئی اس سے فرق نہیں پڑتا. You must see now کہ یہ ٹرانسلیشن پیسج تو ختم ہو گیا, لیکن اس میں کافی ہے یہ جو پوری زبان میں نے استعمال کی ہے یہ لٹرل ہے. یہ بالکل جو اس نے اردو میں کہا ہے اسی کو میں نے ایگزیکٹ انگلش میں کر کے کاپی کر کے آپ کو میں نے بتا دیا کہ یہ لکھیں. اس میں مجھے اچھے خاصے نمبر مل جائیں گے, 5 یا 6 نمبر مل جائیں گے, کوئی برائی نہیں ہے. I did not use any idiomatic expressions. I did not use any out of the blue یا آپ کہہ لو کہ very difficult language. میں نے کوئی ایسی استعمال نہیں کی, لیکن میں نے سیف پلے کیا. میری ہمیشہ سے ٹیکنیک CSS میں پاس کرنے کی بھی یہ ہے کہ میں نے سیف پلے کرنا ہے, میں نے ادھر ادھر کی باتیں نہیں کرنی, میں نے اپنی طرف سے انوویشنز نہیں کرنی.
پریسی کا پیپر بہت اہم ہوتا ہے. یہ پاس یا فیل ہوتا ہے ایگزامینر کے لیے, فلٹرز لگتے ہیں اس کے اوپر ہر سال. لوگ پریسی میں بہت آرام سے فیل ہوتے ہیں. سو وچ از وائی آئی وڈ پریفر دیٹ انلیس یو ہیو اے ویری ویری گڈ گرپ آن گرامر اینڈ ویری ویری گڈ گرپ آن انگلش لینگویج, یو گو فار دا سیف میتھڈ. ٹھیک ہو کیا؟ تھینک یو سو مچ. آئی ول سی یو ان دا نیکسٹ لیکچر.